बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। ये आपकी पहली क्लास है ऑनलाइन इस लॉकडाउन के बाद। इसमें हम जो है आज हिस्टोरिकल रीजंस जो हैं पाकिस्तान में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की, उसके ऊपर जो है हम आने वाले कुछ लेक्चर्स जो हैं उस पर बात करेंगे। जो सबसे पहले जो एक हिस्टोरिकल रीज़न है पाकिस्तान में एक सियासी अदम इस्तेहकाम की, वो है फ्रेमिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। कि पाकिस्तान में क्यों 23 साल लग गए एक ऐसा वफाकी आइन मुरतब करने में, जिसकी वजह से पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया। और हमारी एक बहुत ही सियाह तारीख है इस ज़मन में कि आया कि वो कौन सी वजूहत थी जिसकी वजह से हम एक कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसको फ्रेम नहीं कर सके। तो जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि 3 जून 1947 को लॉर्ड माउंटबेटन ने एक ऐसा प्लान लेके आया जिसकी पाकिस्तान बरसगीर को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया और 2 नए मुल्क इस दुनिया के अंदर उभर कर सामने आए, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया शामिल है। तो इन रीजंस को फाइंड आउट करने में क्या इसकी कौन सी ऐसी वजूहात थी। इसमें एक तो जो मिलिट्री का जो था पॉलिटिकल अफेयर्स में पार्टिसिपेट करना, एक तो वो रीज़न था। पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनल जो नहीं बनाया जा सका, कॉन्स्टिट्यूशन जो नहीं बनाया जा सका, उसमें एक तो यह कि मिलिट्री जो था उसका पॉलिटिकल मैटर्स में बार बार इंटरफेयर करना। क्या इसकी दूसरी वजह ये थी कि वी डोंट हैड अ गुड पॉलिटिशियंस एंड वी डोंट हैड अ स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल पार्टीज इन पाकिस्तान। क्यों आर्मी जो थी, सियासी जो अफेयर थे उन्हें बार बार मुदाखलत करती थी। और जिस तरह आप लोगों को पता है कि वी हैड अ लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ मार्शल लॉज इन पाकिस्तान। तो कॉन्स्टिट्यूशन तो पाकिस्तान में सबसे पहला जो है एक जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था 1947 का, उसको अमेंड करके इम्प्लीमेंट किया गया एक इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन के तौर के ऊपर, उसके सेक्शन 8 की रूह से। और पाकिस्तान की पहली जो कानून साज असेंबली थी वो मार्ज वजूद में आई, जिसके उस वक्त 79 मेंबर्स थे। उस वो जो फेडरल लेजिस्लेटिव जो असेंबली थी, उसने वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने फेडरल लेजिस्लेटिव असेंबली की तरह काम करना था। और असेंबली के पास ये पावर्स थी कि वो कानून को अमेंड कर सकती थी, उनको बना सकती थी। और उसके ज़िम्मे ये काम था कि उसने एक ऐसा ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन का फॉर्म करना है जो मददगार होगा पाकिस्तान के आइन को बनाने में। तो इस ज़िम्मन में अगस्त 1947 को कायदे आज़म जो थे इस कानून साज असेंबली के प्रेसिडेंट मुंतखब हुए। और इस कानून साज असेंबली में बोथ ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के जितने भी पॉलिटिशियंस थे, सेकुलर हों, रिलीजियस हों, जिनका स्टेक था पॉलिटिक्स में, वो सारे इसके मेंबर्स थे। और लेकिन इस कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में जो एक सबसे बड़ा मसला पैदा हो गया एक सेकुलरिज्म और रिलीजियसिज्म का, कि जो both wings had their conflictual beliefs, political beliefs,
which paved a way to halt the process of framing the constitution. تو ایک بہت بڑی وجہ تھی کہ ایک آئین جلدی جلدی مرتب کیا جائے اور ملک پاکستان میں امپلیمنٹ کیا جائے. یہ بہت ہی مشکل کام تھا جب آپ کے پاس دو ونگز کے پولیٹیشنز جو اپنے اپنی مرضی کے مطابق کانسٹیٹیوشن کو فریم کرنا چاہتے تھے کہ سیکولر جو تھے وہ سیکولر کانسٹیٹیوشن چاہتے تھے, جو ریلیجیس تھے وہ ریلیجیس کانسٹیٹیوشن چاہتے تھے. اٹ واز اے ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک in which to constitute a draft in which both wings contrary ideas can be annexed. تو ان دونوں کی جو پسند ناپسند ہے اس کا خیال رکھا جائے. تو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے نواب لیاقت علی خان نے 10 مارچ 1949 کو آبجیکٹو ریزولوشن اس قانون ساز اسمبلی میں لے کے آئے, جس کو 12 مارچ 1949 میں پاس کیا گیا. اس آبجیکٹو ریزولوشن کا جو ایک مقصد تھا کہ جو سیکولرزم اور ریلیجیسزم کا جو ایشو ہے, جو پرابلم ہے, جو کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ میں ایک فل سٹاپ کی حیثیت رکھتا تھا, اس کو ریزالو کیا جائے. اور یہی آبجیکٹو ریزولوشن جو تھی, اٹ بیکیم اے پریمبل of all three constitutions in Pakistan, the Constitution of 1956, the Constitution of 1962 and the Constitution of 1973. اس آبجیکٹو ریزولوشن کے بعد جو پاکستان کی سیاست میں ایک بہت بڑا سیٹ بیک آیا 1951 میں, وہ تھا پرائم منسٹر لیاقت علی خان کا اسیسینیشن. پاکستان کے وہ پہلے پرائم منسٹر تھے جنہوں نے صرف اپنے 4 سال ہی اپنے پولیٹیکل ٹینیور کی کمپلیٹ کیے تھے اور ہی واز اسیسینیٹڈ. ان کے اسیسینیشن کے بعد گورنر جنرل خواجہ ناظم الدین جو تھے, ہی بیکیم دی پرائم منسٹر وچ ہی لیٹر گورنر جنرل جو غلام محمد تھا, ہی ڈیزالو دی اسمبلی, اور اٹ واز انادر کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. کیونکہ جو کانسٹیٹیوشنل ایک کمیشن بنایا گیا تھا, ہی واز اباؤٹ ٹو ڈرافٹ کانسٹیٹیوشن, لیکن غلام محمد نے وہ اسمبلی ڈیزالو کر دی, ان وچ ہی بلیو دیٹ کہ جو ممبرز ہیں اس اسمبلی کے, دے آر ناٹ آنیسٹ, دے آر ڈس آنیسٹ, وہ سیشنز اٹینڈ نہیں کرتے اور دے آر ناٹ سیریس. تو اس وجہ سے اس نے یہ اسمبلی ڈیزالو کر دی. اس کے ریئیکشن میں مولوی تمیز الدین صاحب جو تھے, ہی وینٹ ٹو دا سندھ کورٹ اینڈ چیلنج دی غلام محمد ایکٹ. سندھ کورٹ نے آرڈر مولوی تمیز الدین صاحب کی جو پٹیشن تھی اس کے حق میں دیا اور کہا کہ آپ گورنر جنرل کا عہدہ سنبھالیں اور جو غلام محمد نے اسمبلی ڈیزالو کی تھی اس کو ری انسٹیٹ کریں. مگر غلام محمد صاحب جو تھے وہ فیڈرل کورٹ میں اپنی پٹیشن لے کے چلے گئے, اور یہ بہت حیران کن تھا اور بہت ہی خطرناک تھا کہ فیڈرل کورٹ نے غلام محمد کے حق میں اپنا ورڈکٹ دیا. یہ بہت ہی ایک ہسٹوریکل ڈیسیجن تھا which will be known or which will have its impact and still have its impact in the history of Pakistan. 28 مئی 1955 کو دوسری اسمبلی قانون ساز اسمبلی جو تھی وہ مارز وجود میں آئی, جس کے 80 ممبران تھے, اور پہلی دفعہ 23 مارچ 1956 کو پاکستان کا پہلا آئین پیش کیا گیا. اور اس آئین کو پیش کرنے کے چند سال بعد ہی 7 اکتوبر 1958 کو اسکندر مرزا جو تھے, ہی ایبروگیٹڈ دی کانسٹیٹیوشن, اور اس نے اسمبلیاں کو تحلیل کر دیا اور مارشل لا امپوز کر دیا پاکستان میں. جو سب سے پہلا مارشل لا پاکستان میں لگا وہ اسکندر مرزا نے لگایا تھا 7 اکتوبر 1958 کو. اینڈ اس نے ایوب خان کو جو تھا چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر مقرر کیا, اینڈ
which Ayub Khan snatched the power from Iskandar Mirza and he became the चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर इन पाकिस्तान। अयूब खान ने 1907 में एक कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन अपॉइंट किया। उसका मकसद ये था कि वो पाकिस्तान में ऐसी सिफारिशात दे कि एक आइन मुरतब किया जाए, और उस कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन ने 1962 में पाकिस्तान का दूसरा आइन जो है वो प्रेजेंट किया गया, लेकिन उस आइन में बहुत सारी खराफात थी, जिसमें एक बहुत ज़्यादा रिजेंटमेंट थी पाकिस्तान के पॉलिटिकल जो एलिट्स थे, जो पॉलिटिकल सेक्शंस थे सोसाइटी के, उनमें बहुत ज़्यादा रिजेंटमेंट थी। उसकी क्या वजूहत थी? उसकी चंद वजूहत हैं कि ये एक प्रेसिडेंशियल नेचर का कॉन्स्टिट्यूशन था। इसमें प्रेसिडेंट के पास जो कि लिमिटलेस पावर्स थी, वो कुछ भी कर सकता था। दूसरा था कि असेंबली को जो था वो उसकी मुद्दत 3 साल कर दी गई थी, और ये जो आइन था ये यूनिकैमरल जो पॉलिटिकल सिस्टम था उसको सपोर्ट करता था। तीसरी इसकी वजह थी जो गवर्नर्स थे सूबों के या प्राइम मिनिस्टर था, दे विल बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट, और जो मिनिस्टर्स थे, मिनिस्टर्स वर ओनली रिस्पॉन्सिबल बिफोर प्रेसिडेंट। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है दे वर नॉट रिस्पॉन्सिबल टू द लेजिस्लेचर। जिस तरह आप जमहूरियत में देखते हैं आज कि अपोजिशन जो है और एक हुकूमती मिनिस्टर्स जो हैं, इनकी आपस में बहस होती है, दे आर आंसरेबल टू द लेजिस्लेटर एंड द अपोजिशन। फिर आ जाते थे 1965 के इलेक्शन। 1965 के इलेक्शंस जो अयूब खान ने कराए, उसके नतीजे जब आया तो उसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर एक कंट्री वाइड राइट स्टार्ट्स शुरू हो गए 1969 में, और फाइनली ही गेव पावर्स टू याह्या खान 1969 में, एंड याह्या खान देन इम्पोज अ मार्शल लॉ इन 1969। याह्या खान ने एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर जो पास किया, उसने 1970 में इलेक्शंस जो है उनका इनकाद कराया, और इन इलेक्शंस के नतीजे में जो ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के जो दरमियान जो एक गैप था वो बढ़ गया, क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान के अंदर जुल्फकार अली भुट्टो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हेड थे वो पावर में आए, और वेस्ट पाकिस्तान के अंदर शेख मुजीबुर रहमान जो थे, जिनकी पार्टी जो थी वो पावर्स में आई। अब दोनों जो थे पाकिस्तान को लीड करना चाहते थे। दैट बिकेम दी, क्योंकि इस वक्त जो हम देखते हैं कि आपका पर्सनल इंटरेस्ट वाज प्रिवेलिंग ओवर द नेशनल इंटरेस्ट। बोथ पार्टीज वर नॉट थिंकिंग ऑफ पाकिस्तान, दे वर जस्ट थिंकिंग ऑफ देयर ओन वेस्टेड इंटरेस्ट। एक वक्त आया कि ईस्ट बंगाल के लोगों ने ये बातें करना शुरू कर दी कि वी डोंट वांट टू लिव विद पाकिस्तान, वी वांट अ सेपरेट स्टेट, एंड अल्टीमेटली इन 1971 ईस्ट पाकिस्तान बिकेम बांग्लादेश। और आपको पता है कि इसकी भी एक बहुत दर्दनाक कहानी है, इसका भी एक बहुत दर्दनाक पहलू है। उस हिस्ट्री से हम कभी मुंह नहीं छुपा सकते। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, बेशुमार वजूहात हैं। उसके बाद 20 दिसंबर 1971 को याह्या खान लेफ्ट प्रेसिडेंशियल पावर्स, एंड याह्या खान थे he left the powers and Zulfikar Ali Bhutto became the civilian martial law administrator, first time in the history of Pakistan. जुल्फिकार अली भुट्टो ने एक इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन दिया 21 अप्रैल 1972 को। उस इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन was helpful towards the third constitution of Pakistan, which was forced and implemented in 1973. अब ये जो 1973 का आइन था,
اس کی چند خصوصیات تھیں which I want to share with you کہ کیا اس میں پریزیڈنشل سسٹم ختم ہو گیا، اس میں ایک پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ تھی اس کو قائم کیا گیا، پرائم منسٹر کی جو پاورز تھیں ان کو بڑھا دیا گیا، اور ایک بائی کیمرل سسٹم جو تھا، بائی کیمرل سسٹم ہوتا ہے کہ آپ کے دو ہاؤسز تھے، اپر ہاؤس سینٹ اور لوور ہاؤس پارلیمنٹ تھی، اور پارلیمنٹ کی مدت جو ہے وہ 5 سال بڑھا دی گئی۔ اردو کو جو ہے ایک نیشنل لینگویج کے طور کے اوپر، کیونکہ ایسٹ پاکستان اس وقت ویسٹ پاکستان جو ہے آپ سے جدا ہو چکا تھا، اور اردو کو ایک نیشنل لینگویج ڈکلیئر کر دیا گیا۔ اس کے جو یہ جو آئین تھا 1973 کا، یہ وفاقی آئین تھا، جس میں صوبوں کو ان کے حقوق دیے گئے، صوبوں کے درمیان جو ایسٹس کی ڈسٹریبیوشن ہے اس کو یکساں طریقے سے ڈسٹریبیوٹ کرنے کی ایک بہت اچھی کوشش کی گئی، اور جو اسلامک پروویژنس تھیں، یہ اسلامک انسٹیٹیوشنس جو تھے ان کو ایک بنیادی اہمیت دی گئی اس 1973 کے آئین میں، جس میں بہت سیکولر اور جو ریلیجیس فیکشنز جو تھے سوسائٹی کے، دے ور ہیپی وتھ دی اس میں، دو کہ آج اگر ہم 1973 کے بعد آج ہم 2020 میں دیکھیں اس میں بہت ساری امینڈمنٹس کی جا چکی ہیں، اس میں کئی امینڈمنٹس کی جا چکی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کی گئی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ۔ تو یہ ایک بچوں ایک بریف سی ہسٹری تھی جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ کون سی وجوہات تھیں سیدھا جو پاکستان میں کانسٹیٹیوشن کی جو فریمنگ تھی، جو اس میں انہوں نے اپنا رول پلے کیا، کس طرح سے مارشل لا لگائے گئے، کس طرح سے جو ہے پاکستان کے کانسٹیٹیوشن مارز وجود میں ہے، اور الٹیمیٹلی آج اس وقت تک 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ آج تک قائم و دائم ہے۔ اس میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت ساری امینڈمنٹس کی گئی ہیں، مگر اسٹل اٹ از ان آپریشنل فارم۔ یہ تقریباً بچوں 10 قسم کی وجوہات جو میں نے پڑھی ہیں، جو میرے ذہن میں ہیں، جو پاکستان میں ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی جو وجوہات تھیں وہ 10 ہیں، ان میں سے یہ پہلی ہے فریمنگ آف کانسٹیٹیوشن۔ تو ہم ہر لیکچر میں تقریباً ایک ریزن جو ہے اس کو بریفلی ڈسکس کیا کریں گے۔ آپ کو جو ہے کوئی کوشچنز ہوں، کچھ ہوں، آپ یو آر فری ٹو آسک کوشچنز۔ میں ہر اس کے ساتھ آپ کو ایک آرٹیکل دیا کروں گا، آپ اس کو آرٹیکل کو پڑھیں، خود سے بھی گوگل پہ جائیں، سرچ کریں کہ آپ کو اس سے کوئی مواد ملے، کوئی ہیلپ فل مواد ملے، تاکہ آپ کا جو انڈرسٹینڈنگ کلیئر ہو سکے۔ ٹھیک ہے، اپنا سب لوگ خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد